बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अगर इब्तिदा में ये कह दूं कि रात गए जनरल बाजवा साहब के घर पर हाथ डाला गया है और बड़ा सख्त किस्म का हाथ डाला गया है जिसकी आवाज़ें कई जगहों से आने वाली हैं, तो ये गलत नहीं होगा। तफसील में डेफिनेटली मैंने आगे चल के आपको बताना है। शेख रशीद साहब ने, बड़ी बात है, कमाल है, जब इमरान खान साहब की पार्टी के अपने लोग ही इमरान खान साहब को चार्जशीट कर रहे थे जिस मर्जी दबाव में, सॉफ्टवेयर अपडेट की शक्ल में, या वो एक गुमशुदगी, या जिसको वो अब ये कहते हैं कि पीस ऑफ माइंड के लिए जाते थे, जब अपने लोग चार्जशीट कर रहे हो, उस वक्त शेख रशीद साहब ने अपने मुंह से एक लफ्ज़ नहीं निकाला इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, उनकी ज़ौजा के मुतालिक। उसकी कुछ चीज़ें हैं जो मैंने बतानी कि शेख रशीद साहब वाकई असली भी निकले और नस्ली भी निकले। उसकी डिटेल बड़ी इंटरेस्टिंग है, कुछ मैंने आपको पॉइंट्स बताने, फिर क्या क्या खबरें जिस तरीके से बनाने की कोशिश की गई। मलिक रियाज साहब और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की दुबई में मुलाकात हुई है। तो कहते हैं दुबई में कहाँ मुलाकात? जी हाँ, उन्हीं मुलाकातों में से ये मुलाकात है। इसका कौन सा पहलू है? मलिक रियाज, इनका बहरिया का केस दोबारा खुल गया, कराची वाले बहरिया का, और 180 मिलियन पाउंड, वो भी 460 अरब और 450 अरब, ये सब चीज़ें, जिनका पिशावर का बहरिया का प्रोजेक्ट बंद कर दिया गया है। और कितने मुंह कितनी बातें चल रही हैं। नवाज शरीफ साहब से मलिक रियाज साहब की दुबई ये मुलाकात, कोई पैगाम रसानी है, क्या है? उसकी कुछ डिटेल्स मेरे पास है, और आज क्या होने जा रहा है, ये भी सब चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट, ये वीडियो मुकम्मल देखें, अगर चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरा और आपका राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले जी, अच्छा जी, शेख रशीद साहब के इंटरव्यू का अगर हम जिक्र करें ना, जिसकी बड़ी हाइप थी कि ये इंटरव्यू ना ज़मीन आसमान के कलाबे करा देगा, पता नहीं कितना नुकसान हो जाएगा इमरान खान साहब को, और ईंट से ईंट बच सकती है इमरान खान साहब की सियासत की। बहुत सी चीज़ों के गवाह भी है शेख रशीद साहब। इंटरव्यू जब ऑनर होगा बड़ा ख़तरनाक होगा। अच्छा जी, लेकिन वही हुआ कि चीर के देखा तो एक कतरा ना खून का निकला। तो ऐसे ही हुआ कि कोई ऐसी चीज़ शेख रशीद साहब के मुंह से नहीं निकलवा सके। बड़ी कोशिश करते रहे एंकर साहब, इधर से उधर से सब कुछ, इंतहा हो गई एक स्टेज पर एंकर यूँ लेटे हुए ही बातें यूँ करते हुए नजर आए। अगर शेख रशीद साहब की गुफ्तगू में वो जान नहीं थी, इसमें कोई शक नहीं है। शेख रशीद साहब बहुत सी चीज़ें लिखी भी पढ़ रहे थे, और बार बार कहते मैंने लिखा हुआ है, उसको ज़रा मैं बता दूं। और बहुत कमज़ोर लगे हैं मुझे शेख रशीद साहब। वो जो एंकर को कभी उन्होंने अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया था, और खैर हावी उन्हें कल उन्होंने मुनीर फ़ारूक को भी नहीं होने दिया। लेकिन बहरहाल मुनीर फ़ारूक जो सवाल का जवाब लेना चाह रहे थे ना, शेख रशीद साहब ने किसी किस्म का वो जवाब नहीं दिया। उन्होंने किसी किस्म का कोई हमला नहीं किया इमरान खान साहब की ज़ात के ऊपर। पूरे इंटरव्यू में वो असली भी साबित हुए और नस्ली भी साबित हुए, और बड़ी कोशिश की। ना ही इमरान खान साहब की बेगम के ऊपर किसी किस्म का कोई ज़ाती हमला किया, और बड़ी उन्होंने कोशिश की। अब बार बार मुनीर फ़ारूक कहते रहे, इवन यहाँ तक उन्होंने कहा कि जनरल आसिम जब DGIS थे तो सुना है बुशरा बीबी की करप्शन से मुतलिक इमरान खान साहब के पास सबूत लेके आए थे, तो इसलिए इमरान खान साहब ने उनको एज DGIS उनकी ट्रांसफ़र करवा दी थी। तो एक लफ्ज़ नहीं बोला उन्होंने जी इसके ऊपर भी। हाँ, उन्होंने इतना ज़रूर बोला कि हाँ, कहीं भी उन्होंने डायरेक्ट ज़िम्मेदार 9 मई का इमरान खान साहब को नहीं ठहराया पूरे इंटरव्यू में। अच्छा, मैं वही कह रहा हूँ, हैरान हूँ कि इमरान खान साहब के अपने लोग इमरान खान साहब को चार्जशीट कर रहे थे, और इंटरव्यूज़ की शक्ल में, प्रेस कॉन्फ्रेंस की शक्ल में, वीडियो पैगाम की शक्ल में, मगर शेख रशीद साहब उनसे बहुत अच्छे और बहुत तगड़े निकले। पूरे इंटरव्यू में मैंने बोला कि एंकर साहब उनको दाएं बाएं करते रहे की कोशिश करते रहे, और मुझे ऐसा लगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक कामयाब इंटरव्यू शेख रशीद साहब का। और अब ज़रा उन्होंने डिस्कस किया कि ज़रा हम उसको ज़रा बात कर लेते हैं। तो उन्होंने कहा जिस तरह सब कह रहे हैं, बिल्कुल कोई शक नहीं, सब मानते हैं कि जनरल आसिम मुनीर से लड़ाई बनती नहीं थी हमारी। उन्होंने बोला इस बात को, उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं बनती थी, और ये हमारी बहुत बड़ी गलती थी। मैं चाहता था कि उस मुज़ाकराती टीम में मुझे शामिल किया जाए, मगर इमरान खान साहब ने कहा कि नहीं शेख साहब, आपको इस टीम्स में नहीं रखना। 3-4 अफराद उन्होंने अपने ही रखे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और फिर क्या कहते हैं, वो जो 3-4 अफराद है उन्होंने अपनी सियासी जमात बना ली बाद में, परवेज़ खटक साहब वगैरह। तो साहब समझ लेना वो कौन से बंदे होंगे, समझ आई? वो कौन से बंदे होंगे जो खान साहब की रिपोर्टें उधर पहुँचाते थे, उधर की रिपोर्टें, समझ आ रही है आपको? जी हाँ, तो शेख रशीद ने ये भी बता दिया कि तो ये वो जो जो मुज़ाकराती टीम के लोग थे वो खुद ही अपनी अपनी पार्टियाँ बनाकर बैठ गए। उन्होंने ये ज़रूर कहा, उन्होंने कहा इदारे और सियासतदान की लड़ाई में ना हमेशा इदारा जीतता है। बहुत ज़बरदस्त बात की, बहुत मानी खेज बात की, और माजी भी ऐसे ही है, पाकिस्तान में तो ऐसे ही है कि हमेशा
ادارہ جیتا ہے، سیاستدان کبھی نہیں جیتا ان کی لڑائی میں، اور یہی ہماری انہوں نے کہا سب سے بڑی غلطی تھی۔ اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے دوستوں کا خیال تھا، عمران خان کا خیال نہیں، انہیں کہا عمران خان کے دوستوں کا خیال تھا کہ ادارے کے اندر ہمارے لوگ موجود ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ فوج کے اندر سے لوگ ہماری مدد کریں گے۔ انہیں کہا عمران خان کا نہیں، عمران خان کے دوستوں کا یہ خیال تھا۔ اب وہ دوست کون ہیں واللہ عالم بالخیر، لیکن بہرحال مجھے اور آپ کو تھوڑا بہت اندازہ کرنا چاہیے۔ اچھا، گفتگو کا لب لباب جو تھا نا، وہ بڑا زبردست قسم کا تھا، وہ بڑا غیر معمولی تھا، اور وہ شیخ رشید صاحب خود نہیں بول رہے تھے، اور میرے دل میں کہیں نہ کہیں ہے، شاید وہ امید کی کرن ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے کہ ایک دم ہوگا کچھ ایسا ہوگا جو شیخ رشید صاحب بول رہے تھے۔ انہوں نے کہا میری زندگی کا اپنا ایک ہی مقصد ہے کہ عام معافی کا اعلان۔ انہوں نے کہا میں چیلے میں تھا اور ہر بندہ میری مدد کر رہا تھا، وضو کرنے والا وضو کرا رہا تھا اور یہ سب کر رہا تھا، یہ ساری جملے انہوں نے بولے، بتایا انہوں نے ہر لحاظ سے، کسی کو کوئی شک ان کی گفتگو سے نہیں پتہ چل رہا تھا کہ وہ کسی خاص جگہ پر موجود تھے، خاص لوگوں کے بیچ میں موجود تھے۔ انہوں نے کہا میں تہجد کی نماز میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ میری زبان میں وہ تاثیر دے دے کہ مجھے جنرل عاصم سے ملاقات ہو اور میں ملاقات میں صرف یہ کہہ سکوں کہ عام معافی کا اعلان کر دیا جائے، اور میں جنرل عاصم کے پاس جاؤں گا۔ اور یہ وہ دبے الفاظ ہیں جس میں شیخ رشید صاحب بہت کچھ کہہ رہے ہیں، بہت کچھ کہہ رہے ہیں۔ یہاں یہ چیزیں تو آج نواز شریف صاحب کی بڑی واپسی ہے، اور بڑی واپسی سے متعلق تو میں آگے آپ کو بتاؤں گا، لیکن واپسی کے اوپر یہ خبر بڑی ہے، یہ ہونا بڑی بات ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ جنرل باجوہ صاحب کے سمدھی ہیں جی صابر مٹھو، پراپرٹی ٹائکون، ڈی ایچ اے والے، جی ہاں وہی والے جن سے متعلق عمران ریاض خان صاحب نے ایک پوری سٹوری بھی دی ہوئی تھی۔ تو ایف آئی اے نے طلب کیا گیا ان کو، جنرل باجوہ صاحب کے سمدھی کو ایف آئی اے نے طلب کیا جی، اور سمدھی ان کی بیٹی کے سسر کی بات ہوگی نا، ہاں جی بیٹی کے سسر، تو طلب کیا جی، ان کے 19 بینک اکاؤنٹس ہیں، ٹھیک ہے، صابر مٹھو صاحب کے 19 بینک اکاؤنٹس ہیں، جس میں 14 پاکستانی اکاؤنٹ ہیں اور 5 ہیں فورن کرنسی اکاؤنٹس۔ 23 اکتوبر کو ایف آئی اے نے کا اینٹی منی لانڈرنگ ونگ ہے نا، اس نے ان کو طلب کر لیا ہے 534 بلین 534 بلین روپے کی ٹرانزیکشن ہے جی ان کے اکاؤنٹس میں، یعنی 534 ارب روپے کی، 5.34 بلین مطلب 534 ارب روپے کی ٹرانزیکشن ہے ان کے اکاؤنٹ میں۔ اور فیملی کی تفصیل مانگی ہے ایف آئی اے کے اس ونگ نے، اینٹی منی لانڈرنگ ونگ نے، اور ایئرپورٹس میں انہوں نے فارن کرنسی کا کچھ کام کیا تھا، اس کی کوئی تفصیل مانگی ہے۔ اور یہ مجھے نہیں پتا کہ صابر مٹھو کدھر ہے، وہ عام طور پر دبئی ہوتے ہیں، مگر صابر مٹھو تک پہنچنا ان تک یہ بھی کوئی پیغام ہی ہو سکتا ہے، یہ عام پیغام نہیں ہو سکتا۔ میں یہ کہوں گا کہ سمدھی پر ہاتھ کو باجوہ صاحب پہ ہاتھ کنسیڈر کیا جا سکتا ہے۔ شاید نواز شریف صاحب کو بہت سی چیزوں سے جو روکا گیا ہے اس پہ یہ تسلیاں بھی دی گئی ہوں کہ سر آپ نے یہ نہیں کرنا تو ہم اس پہ جائیں گے، مجھے ایسا لگتا ہے، کیونکہ آگے میں نے کچھ چیزیں آپ کو بتانی ہیں، کیونکہ نواز شریف صاحب کی واپسی سے پہلے دبئی میں بھی ملاقات ہو گئی نا ملک ریاض صاحب سے، اور ملک ریاض صاحب کی ملاقات غیر معمولی اس وجہ سے کہ ملک ریاض آج کل خود بہت ٹینشن میں ہے، دباؤ تو ہے ان کے اوپر کہ عمران خان کے خلاف آپ نے گواہی دینی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ میں بحریہ ٹاؤن والا کیس کھل گیا ہے، سندھ والا جی، اور پشاور بحریہ بند کر دیا گیا، اور کچھ لے کہہ رہے ہیں کہ وہ پیغام لے کر گئے ہیں ملک ریاض صاحب، اور کچھ لوگ کہنے کہ یہ اپنی ڈیل کے لیے گئے ہیں، کچھ پس منظر میں چل رہا ہے سر، اس سے زیادہ بولوں گا تو اختراع ہوگی یا کوئی میں تجزیے میں بس یہیں تک ہی رکنا چاہتا ہوں، ایک دو دن میں وہ بھی پتہ چل گیا، بلکہ آنے والے چند دنوں میں وہ بھی پتہ چل جائے گا کہ یہ پیغام تھا یا نہیں تھا، تو یہاں چیز ہے۔ دوسرا آج کا ذرا میں آپ کو کوئی خبر دے دوں تو آج نواز شریف صاحب واپسی ہے جی، 10 بجے دبئی سے اڑان بھر رہے ہیں جی، اور تقریباً 1 بجے اسلام آباد پہنچیں گے، 1 بجے اسلام آباد میں ان کی ایک ملاقات ہے، اور ڈیفینیٹلی وہاں ہی وہ جو انہوں نے خطاب کرنا ہے، وہ خطاب کو ذرا ایک بار پھر سے الفاظ کا چناؤ کر لیں گے نا، بتا دیا جائے گا خبردار جنرل باجوہ کا نام نہیں لینا، خبردار آپ نے جنرل فیض کا نام نہیں لینا، خبردار آپ نے فلانے جنرل کا نام نہیں لینا، خبردار آپ نے فلانے جج کا نام نہیں لینا۔ تو میرا خیال ہے ان کو ذرا سافٹ ویئر ایک بار پھر سے ذرا ریفریش کریں گے نا، ونڈو ریفریش کر کے ان کو بتایا جائے گا جی، اور پھر وہ واپسی کے لیے اڑان بھریں گے جی، اور 194 افراد ہیں ان کے جہاز میں جی، جس میں صحافی بھی ہیں، اوورسیز کے لوگ بھی، ان کے دوست احباب بھی ہیں، سینئر رہنما بھی کچھ ہوں گے، سیدھا جاتی عمرہ جائیں گے، وہاں اپنے والدین اور اپنی بیگم کی قبر پر فاتح خوانی کریں گے، اور اس کے بعد
انہوں نے جاتی عمرہ سے وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے یا جس طریقے سے بھی وہ پہنچائے جائیں گے۔ تو نواز شریف صاحب کی آمد سے پہلے تقریر کے الفاظ کے چناؤ، ناصر مٹھو صاحب، یہ سب صابر مٹھو صاحب، یہ سب آپ کو سمجھ آنے چاہیے۔ بہرحال وہ معیشت کے اشاریہ ضرور بتائیں گے، پلان ان کے پاس ابھی کوئی نہیں ہے، اور 5 سال کی مدت مانگیں گے عوام سے کہ مجھے 5 سال دیں کم از کم، تب تک میں کچھ صحیح کر دوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔